माहे अज़ा आंसू बहा लो फातिमा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारे इस प्रोग्राम में हमारे उस्ताद मोहतरम मौजूद हैं सैयद वसी हैदर नकवी साहब, जो हमारे सवालात का इंशाअल्लाह बहुत उम्दा जवाब देंगे। आगा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा पहला सवाल ये है कि मुहर्रम क्या है? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका सवाल वाकई एक बहुत उम्दा सवाल है। मुहर्रम क्या है? जिस तरह दूसरे मज़ाहिब हैं उनके सालों के, महीनों के, दिनों के नाम हैं, जिस तरह अंग्रेज़ी महीनों के नाम हैं जनवरी, फरवरी, मार्च, इस तरह अरबी महीनों के नाम भी हैं मुहर्रम, सफ़र, रबीउल अव्वल। तो हमारा साल जो शुरू होता है अरबी महीना वो मुहर्रम से शुरू होता है। लेकिन पहला महीना मुहर्रम ही क्यों है? सन 61 हिजरी से पहले मुहर्रम एक महीने के एतबार से ही जाना जाता है। तो मुहर्रम यानी मुहर्रम जैसे आम महीने होते हैं, लेकिन 61 हिजरी के बाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जब शहादत हुई है, इस मुहर्रम को मुहर्रम नहीं कहा जाता। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से इसे जोड़ दिया जाता है, इसे कहा जाता है आज़ादारी, मंसूब किया जाता है कि मुहर्रम जब नाम लिया जाता है समझिए आज़ादारी। इसलिए हम लोग आज़ादारी यानी मुहर्रम, मुहर्रम यानी आज़ादारी। नाज़रीन, जैसे आपने सुना कि आगा ने हमें बहुत उम्दा जवाब दिया कि मुहर्रम क्या है, और इसी के साथ आगा हमारा दूसरा सवाल ये है कि मुहर्रम हमें किस तरह मनाना चाहिए। ये सवाल आपका बहुत अहम भी है और बहुत अच्छा भी है। यूँ तो इसका जवाब बहुत बड़ा लंबा चौड़ा जवाब होगा, लेकिन बड़े इख्तिसार से हम आपको जवाब देते हैं मुहर्रम कैसे मनाना चाहिए। फ़कत मुहर्रम एक मनाने की चीज़ नहीं है, मुहर्रम समझने की चीज़ है। मुहर्रम एक मिशन है। मुहर्रम मनाया जाता है त्यौहार, मुहर्रम मनाया नहीं जाता है। मुहर्रम पर ऐसे दिन है कि इसमें अमल करना है। लेकिन अगर बहुत से लोग ये कहते हैं कि मुहर्रम में सिर्फ सब हिस्सा बटोरने जाते हैं मजलिसात। नहीं, वो तो हिस्सा जो बटता है वो तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सदका कहिए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का करम कहिए, उनका इनाम कहिए, वो हिस्से के तौर पे बढ़ता है। लेकिन मुहर्रम मनाने की चीज़ नहीं है, मुहर्रम अमल करने की चीज़। यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो मकसद था, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मकसद था कि दीन इस्लाम मुकम्मल तौर पर लोगों तक पहुँचे, दुनिया से जुल्म, जौर, ज़बरदस्ती, लड़ाई झगड़े ख़त्म हो जाएं, अल्लाह को लोग एक माने, अल्लाह के दीन पर चलें। पैगंबर अकरम ने जिस दीन को इतनी मेहनत और मशक्क़त से फैलाया है वो दीन बाकी रहे। मुहर्रम इसलिए मनाया जाता है, मुहर्रम में अल्लाह का पैगाम, रसूल का पैगाम, कुरान का पैगाम लोगों तक पहुंचाया जाता है ताकि लोग उस पर अमल करें, हलाल समझें, हराम पे फ़र्क समझें, जायज़ समझें, नाजायज़ समझ जाएं, महरम समझें, ना महरम समझें कि महरम क्या चीज़ है, ना महरम क्या चीज़ है, सही क्या है, गलत क्या है, जुल्म क्या है और मज़लूमियत क्या चीज़ है। ये मुहर्रम के तमाम टॉपिक हैं, सब्जेक्ट हैं जो इस पूरे महीने में अब खाली मुहर्रम में नहीं होता है, मुहर्रम से सफ़र और रबीउल अव्वल के कुछ दिन, यानी यही टॉपिक, यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो पैगामात दिए हैं उसी पर गुफ्तगू होती है। नाज़रीन, आगा ने इस सवाल का बहुत अच्छा जवाब दिया, लेकिन ये सवाल भी पैदा होता है कि मुहर्रम में लोग काले कपड़े ही क्यों पहनते हैं? हाँ, मुहर्रम में काले कपड़े शर्त नहीं, काले कपड़े एहतजाज की निशानी है, यानी प्रोटेस्ट। हमेशा जब प्रोटेस्ट होता है, कोई गम का या इस तरह का प्रोटेस्ट होता है, काले झंडे, काले कपड़े। तो दुनिया में यजीद ने जो काम किया था, आज यजीद, आप कहेंगे यजीद तो आज रहा नहीं है, वो तो ख़त्म हो चुका है, वासिले जहन्नम हो चुका है। अब आप क्यों कर रहे हैं? आज भी हम इसलिए कर रहे हैं, ये काले लिबास पहन के हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं और गम भी मना रहे हैं। लेकिन अब मुहर्रम में ऐसा होता है कि चांद रात आई नहीं कि सब नए नए कपड़े सिला के पहनते हैं, तो इसका मतलब तो मुहर्रम नहीं, इसका मतलब तो काला ईद आ गया, जैसे सब नए काले काले कपड़े पहन के ईद की जैसे सिलवाते हैं। हाँ, ये तरीक़ाकार गलत है।
کہ لوگ محرم سے پہلے شاپنگ کرتے ہیں، محرم سے پہلے کپڑے خریدتے ہیں، محرم کے کپڑے خریدتے ہیں۔ محرم میں کسی لباس کی شرط نہیں ہے، محرم میں شرط یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کا پیغام پہنچائیں اور پیغام پر عمل کریں۔ لباس شرط نہیں ہے، لباس تو ایک احتجاج کی نشانی اور ہمارے غم کی نشانی ہے۔ آپ کے پاس جو لباس ہے وہ لباس پہنیے، ضروری نہیں ہے کہ میں محرم سے پہلے ہمارے پاس لباس نہیں تھا تو ہم جائیں محرم کا لباس خریدنے، نہیں، یہ غلط طریقہ ہے اور اس طریقے کو ہمیں اپنانا نہیں چاہیے۔ ہمارے پاس جو بھی لباس ہو وہ ہم پہنیں، لیکن ہمارا عمل وہ ہونا چاہیے جو امام حسین علیہ السلام اور کربلا والوں اور وہاں کی بیویوں کو، عورتوں کو وہ عمل کرنا چاہیے جو ان بیویوں کو پسند ہے، یعنی اسلام کی حفاظت کرنا، اسلام کو پہنچانا، اسلام کے مقصد کو باقی رکھنا مردوں کی بھی ذمہ داری ہے، عورتوں کی بھی ذمہ داری ہے، اس سے لباس سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ آغا یہ بہت سے لوگ یہ سوالات کرتے ہیں کہ جب محرم آتا ہے تو عورتیں اپنے زیورات کیوں اتار دیتی ہیں؟ ہاں، یہ بھی آپ کا ایک سوال جنرلی ہے، چونکہ عام طور پر ہمارے ہاں سوگ جب ہوتا ہے، کوئی غم ہوتا ہے تو یا کسی گھر میں خدا نخواستہ کوئی میت ہو جاتی ہے تو لوگ اپنے اس دلہن کے زیور اتار دیتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں جو اتنا بڑا حادثہ مسلمانوں کے لیے ہوا ہے، کربلا کا واقعہ، جہاں 72 جانیں چلی گئیں، گھر برباد ہو گئے، چادریں لوٹ لی گئیں، بچے پیاسے رہے، بچے یتیم ہو گئے، تو ہم ان کے غم میں اور دنیا کو بتانے کے لیے کہ دیکھو اس سے بڑا غم ہمارے لیے کوئی نہیں ہو سکتا ہے، اس لیے ہمارے ہندوستان میں اور پاکستان میں زیادہ تر یہ رسم ہے کہ عورتیں چوڑیاں اتار دیتی ہیں، زیور اتار دیتی ہیں۔ بہت اچھی بات ہے کہ ہمارا یہ ایک طرح کا غم ظاہر ہوتا ہے، اور غم ظاہر ہونے کے ساتھ جس طرح وہ زیور اتار دیتی ہیں بڑی اچھی بات ہے، جس طرح چوڑیاں توڑ دیتی ہیں بڑی اچھی بات ہے، لیکن اگر زیور اتارنے کے ساتھ ساتھ میں گناہوں کا لباس بھی اتار دیں اور تقوی کا لباس پہن لیں، اس سے اچھا ہوگا۔ چوڑیاں توڑنے کے ساتھ ساتھ میں اگر عداوتیں توڑ دیں تو یہ اس سے بھی اچھا ہوگا۔ چوڑیاں توڑ دینا، زیور اتار دینا ایک رسم بن گیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ میں ہمارے اندر سے برائیاں دور ہونا چاہیے۔ چوڑیاں جیسے ٹوٹتی نا، ویسے ہمارے اندر سے عداوت ٹوٹ جانا چاہیے، ختم ہو جانا چاہیے۔ جس طرح زیور اتار دیے جاتے ہیں ویسے گناہوں کا لباس اتار کے، گناہوں کے زیور اتار کے لباس تقویٰ اگر پہن لیں، محبت امام حسین علیہ السلام کا لباس پہن لیں، تو یقیناً ہماری قوم وہ قوم ہوگی جو دنیا کے لیے واقعاً ایک نمونہ عمل ہوگی اور آئیڈیل بنے گی۔ ویسے بھی آئیڈیل ہیں، لیکن اگر واقعاً ہم اس طرح عمل کریں، ہم لباسوں کی طرف نہ جائیں، زیوروں کی طرف نہ جائیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ محرم آتا ہے، بہت سارے جو مسلم علاقے ہیں وہاں کپڑے ٹنگ جاتے ہیں، بھائی محرم کا کپڑا ہے۔ ابھی ہم نے ایک ایڈورٹائز سنا کہ بھائی ہمارے ہاں محرم کے لیے کڑے ملیں گے، انگوٹھی ملیں گی، چھلے ملیں گے۔ یہ ہمارا طریقہ کار غلط ہو گیا ہے۔ آپ انگوٹھی اور چھلوں اور کڑوں سے محرم نہیں ہوتا ہے، محرم ہمارے غم سے ہوتا ہے۔ ہم جب باہر نکلیں تو ہماری آنکھوں میں آنسو ہونا چاہیے، ہمارے گھروں سے گناہ دور ہو جانا چاہیے، ہمارے بچے صرف امام حسین علیہ السلام کی یاد نہ منائیں بلکہ ان کے ناصر بنیں، ان کے مددگار جواب دیا۔ میں سید کنیزہ زینب آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔